बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसन बिन सबा ने जब ऐसी सरगर्मियां शुरू की थी तो यूं पता चलता था जैसे ये शख्स और उसका उस्ताद इस्माइली फ़िरके के पैरोकार हैं और इस फ़िरके और मकतबा फ़िक्र की तबलीग करके इस्लाम के दूसरे फ़िरकों खसूसन सुन्नी अकीदे को ख़त्म कर देंगे। लेकिन आगे चलकर तारीख साफ गवाही देती है कि ये फ़िरका बातनिया के लोग थे और ये अपना ही कोई अकीदा फैला रहे थे। क्योंकि उनके पास अल्लाह की उतारी हुई कोई किताब तो थी नहीं और ना ही उनकी कोई इल्मी, अकली या दीनी बुनियाद थी, इसलिए वो फरेबकारी और कत्ल का सहारा ले रहे थे। ये लोग इंसानी फितरत की कमज़ोरियों को महाराना तरीके से इस्तेमाल कर रहे थे। तारीखों में दो अहम वाक़यात मिलते हैं जिनमें हसन बिन सबा को मौका मिलता है कि वो खुल्लम खुला निज़ामुल मुल्क को नालायक साबित करे और ये जाहिर करे कि वो खुद बड़ा ही दानिशमंद है, ताकि निज़ामुल मुल्क की जगह वो खुद वज़ीर आज़म बन जाए। एक वाक़या तकरीबन हर मुअर्रख ने लिखा है, जो यूं है कि एक बार सुल्तान मलक शाह हलब गया। वहाँ एक ख़ास किस्म का पत्थर पाया जाता था जो संगे रेहाम कहलाता था। उस पत्थर से बर्तन और गुलदान वगैरह बनाए जाते थे। सुल्तान ने हुक्म दिया कि 500 मन संगे रेहाम असफ़हान पहुंचाया जाए। ये जहन में रखें कि उस ज़माने में उस इलाके का मन 40 तोले और 8 माशे का होता था। 2 अरबी शुतरबान इस्फ़हान जा रहे थे। एक के 6 और दूसरे के 4 ऊँट थे। उन दोनों के ऊँटों पर पहले ही 500 मन सामान लदा हुआ था। उन्होंने 500 मन संगे रेहाम भी आपस में तकसीम करके ऊँटों पर लाद लिया। अगर खाली ऊँट तलाश किए जाते तो कई दिन गुजर जाते। इत्तफाक से ये शुतरबान इस्फ़हान को ही जा रहे थे। सुल्तान वापस अपने दारुल हुकूमत पहुंच गया। उसे इतला मिली कि संगे रेहाम पहुंच गया है, तो वह हैरान हुआ और खुश भी कि उसके हुक्म की तामील इतनी जल्दी हो गई है। उसने हुक्म दिया कि उन शुतरबानों को 1000 दिनार इनाम के तौर पर दिए जाएं। ख्वाजा तूसी सुल्तान मलक शाह ने निज़ामुल मुल्क से कहा, यह रकम उन दोनों में तकसीम कर दो। निज़ामुल मलक ने 6 ऊँट वाले शुतरबान को 600 और 4 ऊँट वाले को 400 दिनार अदा कर दिए। ये तकसीम गलत है। हसन बिन सब्बा ने, जो वहाँ मौजूद था, बोल पड़ा, वजीर आजम को सोच समझ कर यह रकम तकसीम करनी चाहिए। तुम इस गलती को सही कर दो हसन, सुल्तान ने कहा, लेकिन यह बता दो कि इस तकसीम में वजीर आजम ने क्या गलती की है। 6 ऊँट वाले शुतरबान की हक तलफी हुई है, हसन बिन सब्बा ने कहा। 6 ऊँटों वाले को 800 और 4 ऊँटों वाले को 200 दिनार मिलने चाहिए। वो कैसे? सुल्तान मलक शाह ने पूछा। सुल्तान मोहतरम, हसन बिन सब्बा ने कहा, गौर फरमाएं, ऊँट 10 हैं और वजन 1500 मन, इसलिए हर ऊँट ने 150 मन वजन उठाया। जिसके 6 ऊँट हैं वो 900 मन वजन लाया है। वो इस तरह कि 500 मन सामान उसके ऊँटों ने पहले ही उठा रखा था, फिर 400 मन संगे रेहाम उसके ऊँटों पर लादा गया। दूसरे शुतरबान के 4 ऊँट थे। उसके ऊँटों पर 600 मन वजन था, जिसमें से 500 मन पहले ही ऊँटों पर लदा हुआ था और 100 मन संगे रेहाम उसके ऊँटों पर लादा गया। आपने 1000 दिनार 500 मन वजन के लिए दिया है। हिसाब ये बना कि 200 दिनार फी 100 मन का इनाम हुआ। इस हिसाब से 6 ऊँट वाले को 800 दिनार और 4 ऊँट वाले को 200 दिनार मिलने चाहिए। यह है हमारे मोहतरम वजीर आजम की गलती। तारीख में लिखा है कि सुल्तान मलक शाह निज़ामुल मलक का बहुत एहतराम करता था और उसकी काबिलियत से मुतासर था। वो हसन बिन सबा का हिसाब समझ गया, लेकिन वो निज़ामुल मलक को शर्मसार करने से गुरेज कर रहा था। उसने हसन बिन सबा का हिसाब हंसी मजाक में टाल दिया, लेकिन निज़ामुल मलक पर संजीदगी तारी हो गई। उसे पहली बार महसूस हुआ कि हसन बिन सबा उसे और उसकी हैसियत को नुकसान पहुंचाने पर उतर आया है। इससे पहले निज़ामुल मलक को उसके कारिंदों ने कुछ इस किस्म की इत्तला दी थी कि हसन बिन सबा और एहतशाम मदनी अक्सर राजो न्याज की बातें करते देखे जाते हैं। उसे एक इत्तला यह भी मिली कि एहतशाम मदनी को बाग में हसन बिन सबा की बहन के साथ देखा गया है। तारीखों के मुताबिक निज़ामुल मलक शरीफुन नफ्स और बड़े ऊंचे किरदार का आदमी था। यह खबरें सुनकर भी उसके दिल में हसन बिन सबा के खिलाफ शक पैदा ना हुआ। वो कहता था कि उसने हसन बिन सबा को जो रुतबा दिया है, यह एहसान है जिसे हसन बिन सबा कभी नहीं भूलेगा और उसे गजंद नहीं पहुंचाएगा। निज़ाम अल मलक अपनी फितरत के मुताबिक मुतमईन रहा, लेकिन हसन बिन सबा अपनी फितरत के मुताबिक निज़ाम अल मलक को ज़लीलो ख़ार करने के मौके की तलाश में लगा रहा। हसन बिन सबा के सामने सिर्फ यह मकसद था कि वह वज़ीर आज़म बन जाए। उसके बाद उन बातनियों ने खुफिया कत्ल गारत का सिलसिला शुरू करके सल्जूकी सुल्तनत पर कब्जा करना था। हसन बिन सबा को एक मौका मिल ही गया जो उसने खुद पैदा किया था। वो इस तरह कि एक रोज़ सुल्तनत के कुछ हाकिम बैठे आपस में तबादला ख्यालात कर रहे थे। किसी ने कह दिया कि सुल्तान मलक शाह अरसा 20 साल से सुल्तान है, उसे कुछ पता नहीं कि इस अरसे में रियाया से महसूलात वगैरह के ज़रिए कितनी रकम वसूल की गई है और ये रकम कहाँ कहाँ खर्च हुई है। कौन कहता है कि सारी रकम खर्च हुई है? हसन बिन सबा ने कहा, मैं कहता हूँ कि इसमें से बहुत सी रकम हुर्द बुर्द और गबन हुई है।
اگر سلطان مجھے اجازت اور سہولت مہیا کرے تو میں 20 سال کا حساب کتاب تیار کر کے سلطان کے آگے رکھ دوں گا۔ احتشام مدنی بھی وہاں موجود تھا۔ اس نے سلطان کو بتایا کہ حسن بن صبا نے بڑی عقل مندی کی بات کی ہے۔ احتشام نے سلطان کو پوری بات سنائی جو حاکموں کی اس محفل میں ہوئی تھی۔ احتشام نے خصوصی مشیر کی حیثیت سے سلطان کو مشورہ دیا کہ 20 برسوں کا حساب ہونا چاہیے۔ اس سے ہمیں کیا حاصل ہوگا؟ سلطان نے پوچھا۔ اگر کچھ رقم ہرد برد ہوئی ہے تو وہ واپس نہیں ملے گی، احتشام نے کہا۔ حاصل یہ ہوگا کہ یہ پتہ چل جائے گا کہ ہمارے حکام میں بد دیانت کون کون ہے۔ سلطان اور احتشام میں اس مسئلے پر کچھ دیر تبادلہ خیال ہوا۔ احتشام نے سلطان کو قائل کر لیا کہ گزشتہ 20 برسوں کا حساب ہونا چاہیے۔ سلطان اپنے وزیر اعظم نظام الملک کے مشورے کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کرتا تھا۔ اس نے نظام الملک کو بلایا اور یہ نیا مسئلہ اس کے آگے رکھا۔ 20 سالوں کا حساب کتنے دنوں میں تیار ہو سکتا ہے؟ سلطان نے نظام الملک سے پوچھا۔ دنوں میں؟ نظام الملک نے حیرت زدگی کے عالم میں جواب دیا۔ برسوں کی بات کریں، پہلے اپنی سلطنت کی وسعت دیکھیں، پھر 20 برسوں کے عرصے پر غور کریں، پھر دیکھیں کہ وہ جگہ کتنی ہے جہاں محصولات وصول کر کے سرکاری خزانے میں جمع کرائے جاتے ہیں۔ اگر حساب تیار کرنا ہی ہے تو اس کے لیے مجھے 2 سال چاہیے۔ اس وقت احتشام مدنی اور حسن بن صبا بھی وہاں موجود تھے۔ سلطان معظم حسن بن صبا نے کہا، میں حیران ہوں کہ محترم وزیر اعظم نے 2 سال کا عرصہ مانگا ہے۔ میں صرف 40 دنوں میں یہ حساب بنا کر دے سکتا ہوں۔ شرط یہ ہے کہ میں جتنا عملہ مانگوں وہ مجھے دیا جائے اور ہر سہولت مہیا کی جائے۔ سلطان ملک شاہ نے احکام جاری کر دیے اور حسن بن صبا نے کام شروع کر دیا۔ تاریخ داں ابو القاسم رفیق دلاوری نے مختلف مورخوں کے حوالوں سے لکھا ہے کہ خواجہ حسن توسی نظام الملک عجیب کشمکش میں مبتلا ہو گیا۔ کبھی وہ پریشان ہو جاتا کہ حسن بن صبا نے یہ کام 40 دنوں میں مکمل کر لیا تو وہ سلطان کی نظروں میں گر جائے گا، اور کوئی بعید نہیں کہ سلطان اسے وزارت عظمیٰ سے معزول ہی کر دے۔ اور کبھی نظام الملک یہ سوچ کر مطمئن ہو جاتا کہ حسن بن صبا یہ کام 40 دنوں میں تو دور کی بات 40 مہینوں میں بھی نہیں کر سکے گا، اور خود ہی سلطان کی نظروں میں ذلیل ہوگا۔ البتہ ایک دکھ تھا جو نظام الملک کو اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ یہ دکھ حسن بن صبا کی احسان فراموشی کا تھا۔ اب تو تصدیق ہو گئی تھی کہ حسن بن صبا اسے معزول کر کے خود وزیر اعظم بننا چاہتا ہے۔ پھر حسن بن صبا نے معجزہ کر دکھایا۔ اس نے کاغذات کا ایک انبار سلطان ملک شاہ کے آگے رکھ دیا۔ سلطان علی مقام حسن بن صبا نے سلطان سے کہا، میں نے 40 دن مانگے تھے، آج 41واں دن ہے، یہ رہا 20 برسوں کا حساب۔ کیا وہ شخص وزیر اعظم بننے کا حق رکھتا ہے جو کہتا ہے کہ یہ حساب مکمل کرنے کے لیے 2 برس درکار ہیں؟ اگر سلطان معظم کے دل پر گراں نہ گزرے تو میں وثوق سے کہتا ہوں کہ وزیر اعظم حسن توسی، جسے آپ نے نظام الملک کا خطاب دے رکھا ہے، محصولات کی رقمیں غبن کرتا رہا ہے۔ اپنی لوٹ کسوٹ پر پردہ ڈالنے کے لیے وہ آپ کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ حساب تو ہو ہی نہیں سکتا، اگر ہوگا تو 2 سال لگیں گے۔ سلطان نے نظام الملک اور احتشام مدنی کو بلایا۔ خواجہ توسی، سلطان نے نظام الملک سے کہا، یہ ہے وہ حساب جو آپ 2 سالوں سے کم عرصے میں نہیں کر سکتے تھے، یہ دیکھیں حسن 40 دنوں میں کر لایا ہے۔ نظام الملک پر خاموشی طاری ہو گئی۔ اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ وہ وہاں بیٹھ گیا اور معزولی کے حکم کا انتظار کرنے لگا۔ سلطان نے کاغذات کی ورق گردانی شروع کر دی اور ایک ورق پر رک گیا۔ حسن، سلطان نے کہا، اس ورق پر آمدنی اور خراجات مشکوک سے نظر آتے ہیں، یہ مجھے سمجھا دو۔ یہ سن کر حسن بن صبا بغلے جھانکنے لگا۔ سلطان نے ایک اور ورق پر رک کر پوچھا۔ حسن نے اس کا بھی جواب نہ دیا۔ سلطان نے کئی اور بار وضاحت پوچھی۔ حسن کسی ایک بھی سوال کا جواب نہ دے سکا۔ تم نے یہ اتنا لمبا چوڑا حساب تیار کیا ہے، سلطان نے کہا، لیکن تمہیں بھی معلوم نہیں کہ یہ کیا ہے۔ سلطان معظم نظام الملک بولا، میں نے ویسے ہی نہیں کہہ دیا تھا کہ اتنی وسیع و عریض سلطنت کے 20 برسوں کے اخراجات اور آمدنی کے گوشوارے تیار کرنے کے لیے کم از کم 2 برس درکار ہیں۔ آپ میرے پاس رہیں حسن توسی، سلطان نے نظام الملک سے کہا، تم دونوں جاؤ، میں یہ تمام اعداد و شمار دیکھ کر تمہیں بلاؤں گا۔ ان کے جانے کے بعد سلطان نے پوچھا، یہ سب کیا ہے حسن توسی؟ مجھے شک ہے کہ مجھے دھوکہ دیا گیا ہے۔ سلطان معظم نظام الملک نے کہا، یہ میرا ایمان ہے کہ کسی کو میرے ہاتھ سے نقصان نہ پہنچے، لیکن جہاں میری اپنی حیثیت اور میرا اعتماد خطرے میں پڑ گیا ہے، میں حقیقت سے پردہ اٹھانا ضروری سمجھتا ہوں۔ یہ حساب کتاب تیار کرنے میں آپ کے مشیر خاص احتشام مدنی کا ہاتھ زیادہ ہے۔ حسن بن صبا کے ساتھ اس کی ایک جوان سال بہن رہتی ہے جو اسی عمر میں بیوہ ہو گئی ہے۔ مجھے اطلاع ملی ہے کہ احتشام اور اس لڑکی کو شام کے بعد باغ میں دیکھا گیا ہے، اور یہ بھی کہ احتشام حسن بن صبا کے گھر زیادہ جاتا اور خاصا وقت وہاں گزارتا ہے۔
जहाँ तक मुझे याद आता है, हसन बिन सबा की कोई बहन नहीं। मैं उसके खानदान को मदरसे के ज़माने से जानता हूँ। तुसी, सुल्तान ने कहा, मैं ये सारी साजिश समझ गया हूँ। कुछ अरसे से एहतशाम मेरे पास बैठकर हसन बिन सबा की तारीफें कर रहा है, और ये शख्स ज़रा दबी जुबान में आपके खिलाफ भी एक आध बात कह जाता है। सुल्तान बोलते बोलते गहरी सोच में चला गया। ज़रा देर बाद सार उठाया और बोला, आप हसन बिन सबा पर ऐसा तासुर पैदा करें कि मैंने उसका तैयार किया हुआ हिसाब समझ लिया है, और ये बिल्कुल सही है। बाकी काम मुझ पर छोड़ दें, मेरे सामने कोई और ही अक्स नजर आ रहा है। दास्तान को पहले सुना चुका है कि सल्जूकी जो तुर्क थे और जो इस्लाम के दुश्मन हुआ करते थे, जब मुसलमान हुए तो इस्लाम के शदाई और सरफरोश बन गए। वो जंगजू थे और फहमो फरासत के लिहाज से इतने बारीक बीन कि उनकी नज़रें जैसे पर्दों के पीछे भी देख सकती हों। उनके सुल्तान अपनी सुल्तनत में किसी की हक तलफी और सुल्तनत के अमूर में कोताही और बददियानती बर्दाश्त नहीं करते थे। निज़ाम अल मलक बाहर निकला तो हसन बिन सबा और एहतशाम मदनी बाहर सर जोड़े सरगोशियों में बातें कर रहे थे। निज़ाम अल मलक को देखकर दोनों चौंके। हसन मुबारक हो, निज़ाम अल मलक ने कहा, तुम्हारा तैयार किया हुआ हिसाब बिल्कुल ठीक है। तुम जिन सवालों के जवाब नहीं दे सकते थे वो मैंने दे दिए हैं। मैंने सुल्तान से कहा है कि हसन अभी नया है, इसलिए उसे पिछले अमूर वगैरह का इल्म नहीं। सुल्तान तुम पर बहुत खुश हैं, कहते हैं मैं हसन को इनाम दूंगा। मैं तुम्हारा यह एहसान सारी उम्र नहीं भूलूंगा ख्वाजा, हसन बिन सबा ने कहा, और निज़ाम अल मलक से बगलगीर होते हुए कहा, तुमने मेरा वकार महफूज कर दिया है। तुम दोनों चले जाओ, निज़ाम अल मलक ने कहा, सुल्तान तुम्हें कल बुलाएंगे। उस रात एहतशाम और फातिमा की मुलाकात ऐसे थी जैसे वो जश्न मनाने के लिए इकट्ठे हुए हों। गुजरे हुए दिनों में वो ज्यादातर बाग में मिलते रहते थे। 3 मरतबा वो अलग अलग जंगल में चले गए और बहुत वक्त इकट्ठे गुजार कर आए। फातिमा ये जाहिर करती थी कि वो हसन से चोरी घर से निकलती है, लेकिन एहतशाम को मालूम नहीं था कि हसन खुद उसे भेजता है। फातिमा अभी तक एहतशाम के लिए शराब बनी हुई थी। उसने अभी तक एहतशाम के साथ शादी का फैसला नहीं किया था और इनकार भी नहीं किया था। उसने ऐसा वालिहाना अंदाज इख्तियार कर लिया था जिससे एहतशाम पर दीवानगी तारी हो गई थी। वो तो अब हसन बिन सबा और फातिमा के इशारों पर नाचने लगा था। हसन बिन सबा से उसने कहा था कि वह उसे वजीर आजम बनाकर दम लेगा। जिस रोज निज़ाम अल मलक ने हसन बिन सबा को यह खुशखबरी सुनाई, उस रोज एहतशाम मदनी ने अपने घर के करीब ही छोटा सा एक मकान जो खाली पड़ा था साफ करवा लिया और एक कमरे में पलंग और नरमो गुदाज बिस्तर बिछवा दिया। अपनी खास मुलाजमा के जरिए उसने फातिमा को पैगाम भेज दिया कि रात वो फलां तरफ से उस मकान में आ जाए। फातिमा वहां पहुंच गई। एहतशाम पहले ही वहां मौजूद था। मेरा एक कमाल देख लिया फातिमा, एहतशाम ने फातिमा को अपने बाजुओं में समेटते हुए कहा। जाली हिसाब किताब लिखकर सुल्तान से मनवा लिया है कि यह हिसाब बिल्कुल सही है। आपको मुबारक हो। फातिमा ने अपना गाल एहतशाम के सीने से रगड़ते हुए कहा, अब मेरे भाई को वजीर आजम बनवा दें। अब यह काम आसान हो गया है, एहतशाम ने कहा। कल सुल्तान हमें बुलाएगा। मैं निज़ाम अल मलक के खिलाफ उसके ऐसे कान भरूंगा कि वह उसी वक्त उसे माजूल कर देगा। एहतशाम ने फातिमा को पलंग पर बिठा लिया। सुल्तान कल हसन को इनाम दे रहा है, एहतशाम ने कहा। मैंने आज तुमसे इनाम लेना है। फातिमा ने झिंपने और शर्माने की ऐसी अदाकारी की कि एहतशाम नशे किसी कैफियत में बदमस्त हो गया। उसने फातिमा को पलंग पर लिटा दिया। रूहानी तौर पर तो हम मियाँ बीवी बन चुके हैं, एहतशाम ने कहा। निकाह तो एक रस्म है, यह बाद में भी अदा हो सकती है। कमरे का दरवाज़ा बंद था। जंजीर चढ़ाने की ज़रूरत महसूस नहीं की गई क्योंकि बाहर का दरवाज़ा बंद था। मकान का सहन कुशादा था। एहतशाम मदनी जब फातिमा के तिलिस्माती हुस्न, नाजो अंदाज और दिखावे के शर्म व हिजाब में मदहोश हो चुका था तो फातिमा चौंकी। जरा ठहरें, फातिमा ने कहा, मैंने कदमों की आहट सुनी है। बिल्ली होगी, एहतशाम ने नशे से लड़खड़ाती आवाज में कहा। किसी इंसान में इतनी जुर्रत नहीं हो सकती कि इस घर में कदम रखे। लेकिन 4 आदमी उस घर में कदम रख चुके थे। वो छत की तरफ से आए थे और सीढ़ियां उतरकर सहन में आ गए थे। फातिमा ने एक बार फिर एहतशाम को परे हटने को कहा। उसे हल्का सा धक्का भी दिया, लेकिन एहतशाम पर बदमस्ती तारी थी। कमरे का दरवाजा खुला। एहतशाम ने उधर देखा। 2 आदमी अंदर आए। एहतशाम उन दोनों को जानता था। ये दोनों कोतवाल के मातहत थे। उनके पीछे 2 आदमी और थे, वो भी कोतवाल के कारिंदे थे। निकल जाओ यहाँ से, एहतशाम मदनी ने सुल्तान के मुशीर खास की हैसियत से हुक्म के लहजे में कहा। तुम्हें मेरे घर में आने की जुर्रत कैसे हुई? हम सुल्तान के हुक्म से आए हैं आलिजा, एक ने कहा। आपको और इस लड़की को सुल्तान के पास ले जाना है। चलो तुम निकलो यहाँ से, एहतशाम ने कहा। मैं तैयार होके आता हूँ। आप खुद नहीं जाएंगे आलिजा, कोतवाल के आदमी ने कहा। हम आपको लेकर जाएंगे और इस लड़की को भी। तैयार होने की जरूरत नहीं आलिजा, दूसरा आदमी बोला। हमें हुक्म मिला है
کہ آپ اور یہ لڑکی جس حالت میں ہوں اسی حالت میں ساتھ لے آنا ہے۔ وہ دونوں نیم برہنہ حالت میں تھے۔ احتشام پر دو نشے طاری تھے، ایک اپنی سرکاری حیثیت کا کہ وہ سلطان کا مشیر خصوصی تھا، اور دوسرا نشہ فاطمہ کے حسن و شباب اور نفسانی جذبات کے وبال کا تھا۔ یہ سب نشے ایک ہی بار ہوا ہو گئے۔ منہ مانگا انعام دوں گا چاروں کو، احتشام نے کہا۔ جا کر سلطان سے کہہ دو کہ تم نے مجھے اور اس لڑکی کو کہیں بھی نہیں دیکھا۔ فاطمہ کپڑے پہننے لگی تھی۔ اس لڑکی کو پکڑ کر باہر لے چلو۔ اس آدمی نے احتشام کی پیشکش کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے آدمیوں کو حکم دیا، اسی حالت میں گھسیٹ کر باہر لے جاؤ۔ میرے عہدے اور رتبے سے تم واقف ہو، احتشام مدنی نے کہا۔ میں تمہیں اتنی ترقی دلواؤں گا کہ حاکم بن جاؤ گے۔ مجھے چاہتے ہو تو میں حاضر ہوں، فاطمہ بولی۔ ہاں بھائیو، احتشام نے بڑے خوشگوار لہجے میں کہا، دیکھو کتنی خوبصورت لڑکی ہے۔ سلطان کے حکم کی تعمیل کرو، کوتوال کے آدمی نے کہا۔ انہیں پکڑو اور لے چلو۔ پھر وہ احتشام سے مخاطب ہوا، علی جا، ہمیں حکم ملا ہے کہ آپ اگر مزاحمت کریں تو آپ کے سر پر ضرب لگا کر بے ہوش کر دیا جائے اور اٹھا کر زندان میں پھینک دیا جائے۔ احتشام مدنی سر جھکائے ہوئے چل پڑا۔ دو آدمی پہلے ہی فاطمہ کو گھسیٹتے دھکیلتے باہر لے گئے تھے۔ اس کے لیے نیم برہنگی یا مکمل برہنگی کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ وہ آبرو باختہ اور تربیت یافتہ لڑکی تھی۔ ان دونوں کو کوتوالی میں لے گئے اور انہیں الگ الگ کمرے میں بند کر دیا۔ سلطان ملک شاہ کا اپنا جاسوسی اور مخبری کا نظام تھا۔ اسے احتشام مدنی اور فاطمہ کی خفیہ ملاقاتوں کی اطلاع ملی تھی، لیکن یہ کوئی اہم یا نازک خبر نہیں تھی۔ یہ احتشام کا ذاتی معاملہ تھا۔ سلطان کو اس صورت میں ان دونوں کی ملاقاتوں میں خطرہ محسوس ہوتا کہ لڑکی مشکوک اور مشتبہ ہوتی۔ شک یہ ہوتا کہ یہ لڑکی عیسائی یا یہودی ہے اور جاسوس ہے۔ یہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ معتمد خاص حسن بن صبا کی بہن ہے۔ درمیان میں معاملہ 20 برسوں کے حساب کتاب کا آ گیا تو پتہ چلا کہ حسن بن صبا اور احتشام مدنی نے سلطان کو دھوکہ دیا ہے، اور جب نظام الملک اور سلطان ملک شاہ کی آپس میں باتیں ہوئیں تو نئے شکوک پیدا ہو گئے۔ سلطان ملک شاہ عقل و دانش والا آدمی تھا۔ نظام الملک نے اسے یہ بھی بتا دیا کہ حسن بن صبا کی کوئی بہن ہے ہی نہیں۔ سلطان نے نظام الملک سے کہا کہ وہ حسن بن صبا کو خوشخبری سنا دے کہ اس نے 20 برسوں کا آمدنی اور اخراجات کا جو حساب تیار کیا ہے وہ سلطان نے منظور کر کے اسے بالکل صحیح تسلیم کر لیا ہے۔ اس سے سلطان کا مقصد یہ تھا کہ حسن بن صبا اور احتشام مدنی بے فکر اور مطمئن ہو جائیں۔ سلطان نے اسی وقت کوتوال کو بلایا اور اسے یہ ساری صورتحال بتا کر کہا کہ احتشام اور اس لڑکی کو اکٹھے پکڑنا ہے۔ ابھی جا کر مخبر مقرر کر دو، سلطان نے کہا۔ وہ شام کے بعد ملتے ہیں۔ ایک آدمی احتشام کی نگرانی کرے اور ایک آدمی اس لڑکی کو دیکھتا رہے۔ یہ کہیں باہر اکٹھے ہوں تو احتشام کے رتبے کا خیال کیے بغیر دونوں کو کوتوالی میں بند کر دو۔ انہیں اسی حالت میں لانا ہے جس حالت میں پائے جائیں۔ ضروری نہیں کہ یہ آج ہی مل جائیں گے، کل ملے، پرسوں ملے یا 10 دنوں بعد ملے، انہیں چھوڑنا نہیں۔ کوتوال یہ ساری کاروائی اور اس کا پس منظر سمجھ گیا۔ اس نے اسی وقت 4 آدمی اس کام پر لگا دیے اور انہیں ضروری ہدایات اور حکام دے کر رخصت کر دیا۔ ایسی توقع نہیں تھی کہ وہ اسی رات پکڑے جائیں گے، لیکن احتشام مدنی نے اس رات فاطمہ سے انعام وصول کرنا تھا، کیونکہ اس نے فاطمہ کے بھائی حسن بن صبا کی مدد کی تھی اور سلطان کو بڑی کامیابی سے دھوکہ دیا تھا۔ سورج غروب ہوتے ہی کوتوال کے 2 آدمی بھیس بدل کر چلے گئے۔ ایک احتشام کے گھر کو دور سے دیکھتا رہا اور دوسرا حسن بن صبا کے گھر کی نگرانی کرتا رہا۔ ان دونوں کے ساتھ ایک ایک اور آدمی تھا۔ یہ دونوں دور دور کھڑے تھے۔ پہلے احتشام گھر سے نکلا اور اس مکان میں چلا گیا جو اس نے اس رات کے جشن کے لیے تیار کیا تھا۔ اس کی نگرانی والا آدمی چھپ کر کھڑا رہا۔ پھر فاطمہ گھر سے نکلی۔ اس کی نگرانی والا آدمی اس کے پیچھے چل پڑا۔ فاطمہ بھی اسی مکان میں چلی گئی اور دروازہ اندر سے بند ہو گیا۔ کوتوال کے دونوں مخبر آپس میں مل گئے۔ انہوں نے اپنے دوسرے دونوں ساتھیوں کو بھی بلوا لیا۔ ان میں سے ایک عہدے دار تھا۔ انہوں نے کچھ وقت انتظار کیا، پھر ساتھ والے گھر کے بڑے آدمی کو باہر بلا کر بتایا کہ وہ کوتوال کے آدمی ہیں اور اس ساتھ والے گھر میں اترنا ہے۔ آ جائیں، اس آدمی نے کہا۔ میری چھت سے اس چھت پر چلے جائیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس مکان کی سیڑھیاں کہاں ہیں۔ چاروں آدمی اس شخص کی رہنمائی میں اس مکان میں اتر گئے جس کے ایک کمرے میں احتشام مدنی اور فاطمہ جشن منا رہے تھے۔